नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं बिग बुलेटिन। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। बिग बुलेटिन में आज हम बात करेंगे इमाम हरम के दौरे हिंदुस्तान की। इमाम हरम ने कई रियासतों के कई बड़े शहरों का दौरा किया है और अमन और मोहब्बत और इत्तेहाद के पैगाम को आम कर रहे हैं इमाम हरम। आज इसी पूरे दौरे इमाम हरम के दौरे हिंदुस्तान पर हम मुबाहिसा करेंगे और गुफ्तगू करेंगे अपने इस बुलेटिन में। जी हाँ नाजरीन, दुनिया इस वक्त दहशतगर्दी समेत मुख्तलिफ बुराइयों से घिरी हुई है और ख़ासकर मुस्लिम ममालिक इस दहशतगर्दी के सबसे ज़्यादा शिकार हैं। चाहे इराक, ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसे ममालिक की हम बात कर लें जो दहशतगर्दी से काफ़ी मुतासिर हैं। यही वजह है कि इसका असर हमारे मुल्क हिंदुस्तान पर भी पड़ रहा है। हिंदुस्तान जैसे बड़ी आबादी वाले मुल्क में मुसलमानों के अपने भी बहुत से मसाइल हैं। यहाँ का मुस्लिम तबका अपने ही मसाइल से दो चार है। मुसलमानों में आपसी इत्तेहाद, भाईचारा भी एक लम्हे फिक्रिया है। ऐसे माहौल में मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए के मकसद से इमाम हरम इन दिनों हिंदुस्तान के दौरे पर है, जहां इमाम हरम मुस्लिम मसाइल जैसे मसलकी इख्तिलाफात, इस्लामी तालीमात और दहशतगर्दी जैसे मौज़ूआत पर मुसलमानों से मुखातिब हैं। इमाम हरम हिंदुस्तान की कई रियासतों के बड़े शहरों का दौरा कर आपसी इत्तेहाद और अमन व मोहब्बत के पैगाम को आम कर रहे हैं। बेंगलुरु, मैसूर, लखनऊ, दिल्ली, देवबंद का दौरा कर चुके और अब हैदराबाद में बड़े इजलास से खिताब करेंगे। अपने खिताब के दौरान इमाम हरम ने कहा कि दहशतगर्दी इंसानियत के लिए सबसे बड़ा खतरा है। इस वक्त पूरी दुनिया में दहशतगर्दी के नाम पर इस्लाम को बदनाम करने की एक साजिश हो रही है। उन्होंने अमन व अमान के क़याम और इस्तेहकाम पर जोर दिया। इसके साथ ही साथ इस्लामी तालीमात की रोशनी में तमाम मसालिक और मकातिब से इत्तेहाद और भाईचारे का पैगाम भी दिया। इमाम हरम के मुताबिक दहशतगर्दी से इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं और बेगुनाहों का खून बहाने वाले लोग मुसलमान हो ही नहीं सकते। इस्लाम अमन, सुकून, मोहब्बत और उखुवत का मजहब है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि तमाम मज़ाहिब, मसालिक, नज़रियात और मकातिब के लोगों को एकजुट होकर दहशतगर्दी के खिलाफ जिहाद करने और उन लोगों को मिटाने की जरूरत है जो दहशतगर्दी के नाम पर इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। तमाम मसालिक के उलमाए कराम दहशतगर्दी के खिलाफ हैं, लिहाजा दहशतगर्दी के सांप को कुचलने के लिए शिया, सुन्नी सभी मसालिक और तमाम मकतब फिक्र के लोगों को एक होना पड़ेगा और एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा। तो आज इसी पूरे इशू पर हम बिग बुलेटिन में बात करेंगे। इमाम हरम का यह दौरा हिंदुस्तान के जो मौजूदा हालात हैं या यहाँ के मुसलमानों के जो मसाइल हैं उसको लेकर कितना अहमियत का हामिल है, इसी पूरे इशू पर आज बिग बुलेटिन में हम बात करेंगे। हमारे साथ कुछ खास मेहमान भी जुड़ेंगे इस पूरे मसले पर बातचीत करने के लिए और इमाम हरम का यह दौरा कितना अहमियत का हामिल है, आज इसी पूरे इशू पर हम बात करेंगे और कई ऐसे पहलू हैं जिन्हें जानने की कोशिश करेंगे। हिंदुस्तान मुसलमानों की जब बात करते हैं तो सबसे बड़ा मसला यहाँ के मसलकी इख्तिलाफात हैं। हालिया दिनों अगर देखा जाए तो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने सऊदी अरब का भी दौरा किया है। एक तरफ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सऊदी अरब के दौरे पर थे तो वहां के इमाम हरम हिंदुस्तान के दौरे पर। ऐसे में हिंदुस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात को मजबूत करना भी एक कड़ी हो सकती है। इसी तरह से अगर हिंदुस्तान के मुसलमानों की बात करें, क्योंकि इमाम हरम ने अपने जहां जहां बड़े जलसों से खिताब किया, हर जगह पर इत्तेहाद, भाईचारे, अमन और दहशत गर्दी को लेकर एक तरह से उन्होंने बात की है। अगर इत्तेहाद और इत्तेफाक की बात की जाती है तो एक तरह से मुल्क में अगर मुसलमानों की बात की जाए तो इंतशार जो एक पैदा हुआ है उसे लेकर इमाम हरम ने एक तरह से आवाज़ उठाई। बाहिमी इत्तेहाद और इत्तेफाक का पैगाम दिया इमाम हरम ने। तो इन्हीं तमाम इश्यूज़ पर हम बात करेंगे कि मुसलमानों की मौजूदा वक्त में जो मसाइल हैं, उनकी जो परेशानियां हैं, आखिर इसका हल क्या। इमाम हरम ने जो खिताब किया है, इमाम हरम ने जो एक पैगाम दिया है, क्या उसके अंदर छुपा हुआ है इन तमाम मसाइल का हल। आज इसी इशू पर हम बात करेंगे और टटोलने की कोशिश करेंगे कि आखिर इत्तेहाद को फरोग देना क्या
वक्त की सबसे बड़ी जरूरत है। क्या मसलकी जो इख्तिलाफात हैं उन्हें भूलकर शीरो शकर बनकर भाईचारे को कायम करना, इत्तेहाद को कायम करना, यह वक्त की सबसे बड़ी जरूरत है। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा जो दुनिया में अगर हम देखें इस वक्त दहशतगर्दी सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। दहशतगर्दी पर सबसे ज्यादा इमाम हरम ने जोर दिया कि दहशतगर्दी का किसी मजहब से कोई ताल्लुक नहीं होता और दहशतगर्दी को कुचलने के लिए तमाम मकतबा फिक्र को, तमाम मसालिक के लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर आना ही पड़ेगा, तभी जाकर दहशतगर्दी जैसा जो नासूर है उसे मिटाया जा सकता है। तो इसी पूरे इशू पर हम बात करेंगे, क्योंकि अगर इस वक्त दुनिया की तस्वीर देखी जाए तो दहशतगर्दी समेत बहुत सी बुराइयों से इस वक्त दुनिया घिरी हुई है। और खास तौर से अगर हम मुसलमानों की बात करते हैं और मुस्लिम ममालिक की बात करते हैं तो इस दहशतगर्दी के ज्यादातर शिकार मुस्लिम ममालिक ही हैं। हम इराक की बात कर लें, ईरान की बात करें, अफगानिस्तान की बात करें या पड़ोस में पाकिस्तान की बात करें, दहशतगर्दी से ये ममालिक सबसे ज्यादा मुतासिर हैं। शाम की भी अगर हम बात कर लें, लबनान की बात कर लें, ये सब ऐसे ममालिक हैं जो दहशतगर्दी से एक तरह से घिरे हुए हैं और मुतासिर हैं। यही वजह है कि इसका असर कहीं ना कहीं, अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो उसका असर अब हिंदुस्तान पर भी एक तरह से वाज़ेह तौर पर दिखने लगा है। हिंदुस्तान जैसी बड़ी आबादी वाले मुल्क में मुसलमानों के अपने भी बहुत से मसाइल हैं और इन्हीं मसाइल को लेकर इमाम हरम ने जो बड़े बड़े जो मसाइल हैं उन पर एक तरह से खिताब किया, उन मसाइल को लेकर कि आखिर मुसलमानों के जो मसलकी इख्तिलाफात हैं, मुसलमानों के जो आपसी जो मसाइल हैं उन्हें किस तरह से हल किया जाए। क्योंकि अगर ये तमाम मसाइल हल हो जाएंगे तो मुसलमानों का एक बहुत बड़ा जो मसला है, जो एक पेचीदा मसला है, उसे कहीं ना कहीं हल कर लिया जाएगा और तकरीबन बात एक तरह से बन जाएगी। क्योंकि इत्तेहाद और इत्तेफाक जब तक नहीं होगा, जब तक तमाम मसाइल जो हैं जूं के तूं बने रहेंगे। सवाल यह उठता है कि यहां का मुस्लिम तबका अपने ही मसाइल से दो चार है। मुसलमानों में आपसी इत्तेहाद, भाईचारा भी अगर मौजूदा वक्त में देखा जाए तो लम्हे फिक्रिया जरूर है। ऐसे माहौल में मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पर लाने के मकसद से इमाम हरम इन दिनों हिंदुस्तान के दौरे पर हैं और इसी पूरे दौरे पर हम बात करेंगे। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ गए हैं, बहुत जल्दी अपने मेहमानों का हम आपसे तारुफ करा दें। हमारे साथ मुफ्ती एजाज अरशद कासमी साहब, मेंबर हैं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के, दिल्ली से जुड़े हुए हैं। अब्दुल रहमान आबिद साहब, सीनियर सहाफी हैं, आप भी हमारे साथ दिल्ली से जुड़े हुए हैं। मुफ्ती मंजूर अहमद जियाई साहब, नायब सदर हैं रजा एकेडमी के, मुंबई से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मौलाना हबीब हैदर साहब, आप मेंबर हैं मजलिस उलमाए हिंद के, आप हमारे साथ लखनऊ से जुड़े हुए हैं। चारों खास मेहमानों का इस खास प्रोग्राम में खैर मकदम करते हैं। सबसे पहले एजाज अरशद कासमी साहब, आपके पास आना चाहेंगे कि इमाम हरम का हिंदुस्तान दौरा कैसे इसे आप देखेंगे? एजाज साहब। जो इमाम हरम का अभी हिंदुस्तान दौरा चल रहा है, इन्होंने अपने दौरे का आगाज़ बिहार से किया और बहुत ही खुशगवार माहौल में वहाँ उनका खैर मकदम किया गया। वहाँ हुक्मरान तबका ने भी बिहार में उनका खैर मकदम किया और मैं खुद शाना बशाना उनके साथ वहाँ बिहार में था। बहुत अच्छा माहौल पैदा हुआ और मैंने ख़ास तौर से ये देखा कि क्या हिंदू क्या मुस्लिम, हर तबके के लोग, हर मकतबे फ़िक्र के, सिर्फ मुसलमानों ही में हर मसलक के लोग नहीं बल्कि बिरादरान वतन भी उनको देखने के लिए, एक नज़र देखने के लिए, मिलने के लिए बहुत बेचैन नज़र आए। उसकी वजह से पूरे बिरादरान वतन में एक बहुत अच्छा पैगाम गया, बहुत अच्छा मैसेज गया और इमाम साहब ने वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दिया। यहाँ तक कि शायद आपको याद होगा कि जब ये बिहार से अपने दौरे का आगाज़ किया तो वहाँ अपोजिशन के लीडर यानी बीजेपी के सीनियर लीडर जो नरेंद्र जी हैं, वो उन्होंने खुद खैर मकदम किया उनका वहाँ बिहार के अंदर में। लालू जी थे ही और दूसरे से जो सीनियर लीडर्स थे वो सब लोग थे। बीजेपी के सीनियर लीडरों ने भी खैर मकदम किया और उनके से मुलाकात की, उनके साथ डिनर शेयर किया। तो उससे एक बहुत ही अच्छा खुशगवार पैगाम गया पूरे बिरादरान वतन में। दूसरी चीज़ जो मैंने ख़ास तौर से देखी कि उन्होंने अपनी तकरीर में इत्तेहाद, इत्तेफाक पर बहुत ही जोर दिया और अहले हिंद को मुबारकबाद दी उन्होंने इस बात पर कि हिंदुस्तान में जिस माहौल में आप रह रहे हैं, यहाँ मुख्तलिफ तहजीब, मुख्तलिफ कल्चर के लोग रहते हैं, मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग रहते हैं, उसके बावजूद यहाँ अमन है, सुकून है और हर तरीके से खुशगवार अंदाज में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इसके लिए उन्होंने बार बार मुबारकबाद दी अहले हिंद को और मैं समझता हूँ कि अभी जिस तनाजुर में उनका दौरा ये हो रहा है, ये बहुत ही मुनासिब मौका इस वजह से भी है कि कुछ लोगों ने मुसलमानों के दरमियान सूफीज़्म और वहाबीज़्म और दूसरे तबकात को लेकर के कुछ ऐसे दीवार खड़ी करने की कोशिश की थी। मैं समझता हूं कि उन दीवारों के लिए जो है नुकसानदेह साबित होगा उनका दौरा और
इनका दौरा यकीनन मुसलमानों को आपस में मुत्तहिद जहां करेगा, वहीं दूसरे बिरादरान वतन के साथ भी एक अच्छे ताल्लुकात की बहाली में अहम रोल अदा करेगा। ठीक है, अब्दुल रहमान आबिद साहब आपके पास आना चाहेंगे कि जहां से बात एजाज साहब ने ख़त्म की उसी के आगे चलेंगे कि इमाम हरम ने सबसे ज़्यादा अपने इस दौरे के दौरान अगर हम नज़र दौड़ाते हैं तो इत्तिहाद, भाईचारे और मसलकी जो इख्तिलाफात हैं इन्हें भूलकर एक प्लेटफॉर्म पर आने की ज़रूरत पर जोर दिया है। कैसे आप देखते हैं, ख़ासतौर से हिंदुस्तान के जो मुसलमानों के मसलकी इख्तिलाफात हैं, ऐसे में इमाम हरम का दौरा और उनका पैगाम कितना असर होता आप देखते हैं? मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त इमाम साहब का ये दौरा हिंदुस्तान ही के मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि दुनिया भर में मुसलमानों के लिए बहुत मुफीद साबित होगा। और चूँकि हिंदुस्तान दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, तो इस सबसे बड़ी जमहूरियत में जब इमाम हरम तशरीफ़ लाएंगे और उनका, जैसे मुफ्ती साहब ने कहा कि बिरादरान वतन यानी हमारे हिंदू भाइयों ने भी जब उनका खैर मकदम किया और उनसे बहुत वालिहाना और पुरजोश मुलाकातें की हैं, तो इसका यकीनी तौर पर नेशनल और इंटरनेशनल एक मुस्बत पैगाम जाना लाजमी है। रहेगा जाती है बात यह कि भाई यहाँ पर जो हमारे दरमियान मसलकी और फुरूई मामलात पर इख्तलाफात हैं, तो मैं समझता हूँ कि जिस कॉन्फ्रेंस की तरफ मुफ्ती साहब ने इशारा किया है, मैं समझता हूँ कि मेरे ख्याल से वो चीज़ हमें बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं देनी चाहिए, चूँकि उस सिलसिले में जो हमारे जिन या कहिए कि जिन खानकाही या जिस मसलक या जिस बिरादरी या जिस जमात के उन्वान से वो कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई थी, खुद उसी अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी तबके के बड़े जय्यद उलमाए किराम, ज़िम्मेदारान सूफिया और मशाइख और उलमा ने उन लोगों को मेरे ख्याल से बिल्कुल नज़रअंदाज करके उन्हें बता दिया कि भाई ये सब जो सियासी मफादात के तहत इस तरह के काम होते हैं वो पसंदीदा नहीं समझे जाते हैं और वो पसंदीदा नज़रों से देखे नहीं जाते हैं मुस्लिम समाज में। इसलिए इमाम हरम का उससे मेरे ख्याल से ताल्लुक जोड़ना मुझे मुनासिब नहीं लगता। हाँ, ये बात ज़रूर है कि तमाम मुसलमानों में एक ऐसा पैगाम कि जो उनके अंदर इत्तिहाद की स्प्रिट पैदा करने वाला है वो यकीनी तौर पर इमाम हरम ने दिया है और उसका एक मुस्बत फ़ायदा लाजमी तौर पर हिंदुस्तान के मुसलमानों को भी होगा और जैसा मैंने कहा कि इंटरनेशनल सतह पर भी इसका फ़ायदा मुसलमानों को और दूसरे तमाम लोगों को भी होगा इंशाअल्लाह। ठीक, मुफ्ती मंजूर अहमद ज़ियाई साहब आपके पास आना चाहेंगे कि इमाम हरम के दौरे को रज़ा एकेडमी कैसे देखती है या आप लोगों का जो एक ग्रुप है ये कैसे देखता है? क्योंकि अगर इदारे शरिया की हम बात करें, बिहार में खासतौर से पटना में जहां पर अमन कॉन्फ्रेंस थी, इमाम हरम ने शिरकत की थी, इन लोगों ने मुखालिफत की थी। मुफ्ती साहब, दो बातें हैं। मुफ्ती साहब की कुछ बातें हमें अच्छी लगी, उनमें से ये कि हिंदुस्तान के लोगों ने और बिरादरान वतन ने उनका इस्तकबाल किया। मैं उन्हें बताना चाहूँगा और पूरे हिंदुस्तान को एक आपकी टीवी चैनल की मार्फत से और आपके बिहाफ पे अबू हुरैरा साहब बताना चाहूँगा कि हालात कैसे हैं। हिंदुस्तान शुरुआत से ही अच्छा मेज़बान रहा है। यहाँ के बसने वाले लोगों के अंदर ऐसी मोहब्बत है कि आने वाले मेहमान का जो इस्तकबाल करते हैं वो वालियाना इस्तकबाल किया जाता है। हिंदुस्तान के लोगों ने हर आने वाले मेहमान का हमेशा वालियाना इस्तकबाल किया है। लेकिन मुझे बड़ा अफसोस होता है, इमाम हरम अमन का पैगाम लेके इस हिंदुस्तान में आ रहे हैं जो अमन का गहवारा है। अमन यहाँ हर तरफ है। इन्होंने कभी पाकिस्तान का दौरा नहीं किया, इन्होंने फिलिस्तीन के मरते और झुलसते हुए बच्चों की तरफ कभी देखने की कोशिश नहीं की, इन्होंने उस मकाम को देखने की कोशिश नहीं की जहां पर मुसलमान बेचारगी की जिंदगी गुजार रहा है, इन्होंने उस मकाम का दौरा नहीं किया। ये अमन के गहवारे में आकर के अमन का क्या पैगाम पहुंचाना चाहते हैं? हमने देखें, हम बिल्कुल वाज़ेह तौर पर आपको अबू हुरैरा साहब बताना चाहते हैं कि ये सारे मामला ठीक हैं, आप ये देख रहे हैं अपने तराजुर से, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पर अगर आप इसे देखना चाहेंगे, ग्लोबल वाइज इसे देखना चाहेंगे, तो दुनिया इसे किस निगाह से देख रही है? आप उस जगह पे जा रहे हैं। ये तो वैसी बात हमने शुरुआत बचपन से पढ़ा था और सुना था कि वो जो ईमानदार है उसे ही कलमा पढ़ाते जाओ, जो ईमानदार है उसे ही कलमा पढ़ाते जाओ, जहां अमन है वही तुम अमन पहुंचाते जाओ। अमन की जरूरत आज आलम इस्लाम को है, अमन की जरूरत आज फिलिस्तीन के बच्चों को है, आज अमन की जरूरत उन नौनिहालों को है जो सीरिया में दम तोड़ रहे हैं, आज अमन की जरूरत उन बच्चों को भी है जिनके पास खाने के लिए, पीने के लिए कपड़े मुहैया नहीं है। क्या हुकूमत सऊदी ऐसे यहूदियों को सपोर्ट करती है? हिंदुस्तान नहीं बल्कि आलमी पूरी दुनिया इसे जानती है। इंग्लैंड ने बाज़ाब्ता तौर पर एक लेटर लिखा, यूएस ने इस बारे में लेटर लिखा। दुनिया ये जानती है कि तालिबान हो या ये अभी जो आईएस पनप रही है, इनको फंडिंग वो फराम करती है, लेकिन वहां के गरीब, मजलूम, डूबते मरते बच्चों को कभी एक रुपए देने की कोशिश नहीं की। ये वो हजरात हैं जिन्होंने तमाम सूरत को मद्देनजर रखते हुए, हम देख रहे हैं, दहशतगर्दों का उन्होंने सपोर्ट किया है। आज वो अमन का गहवारा में, अमन के गहवारे में हिंदुस्तान में पहुंचे हैं और अमन की बात कर रहे हैं। ये बिल्कुल इनका अमल कुछ और है, इनके कौल कुछ और है। कहना बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन
لیکن دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر مسلکی اختلافات اگر ہم ہندوستان میں دیکھتے ہیں تو امام حرم نے خاص طور پر کہا کہ آپسی اتحاد، بھائی چارہ اور ایک پلیٹ فارم پر آنے کی ضرورت ہے تمام مسلکوں کو، تمام مکاتب فکر کو. اسے کیسے دیکھیں گے منظور صاحب؟ ابو ہریرہ صاحب بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں. آپ کو میں دوسرے جملوں میں بتاؤں کہ یہ مسلکی اختلافات کو امام کعبہ کا جو امام ہے، امام حرم اپنے جملے میں لا رہا ہے. اس کا مطلب اس کے سینے میں یہ بات جم رہی ہے کہ مسلکی اختلافات کو وہ خود ہوا دے رہے ہیں. انہیں تو یہ چاہیے تھا کہ اس مسئلے پہ ہم گفتگو نہیں کریں گے. یہاں کے مسلمان، یہاں کی عوام، یہاں کے لوگ، یہاں کے مسلکی اختلافات کے لوگ، یہاں بھی بڑے بڑے دگج موجود ہیں، وہ بیٹھ کے آپس میں صلح کر سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں. امام حرم کو ہم نے اس صورت میں نہیں بلایا تھا کہ آپ فریق بن کر کے یہاں آئیں اور ہمارے مسئلے کا حل کرا کر کے ہمیں دیں. جی امام حرم کی ضرورت ابھی سیریا میں ہے. جی عبد الرحمن صاحب آپ کچھ ریاکشن دینا چاہ رہے ہیں؟ منظور صاحب شاید ان کو یہ اطلاع نہ ہو کہ امام حرم کا یہ دورہ صرف ہندوستان کے لیے نہیں ہے، اور امام حرم ہمیشہ دورہ کرتے رہتے ہیں حسب موقع، اور پاکستان کا بھی انہوں نے دورہ کیا ہے، دیگر ممالک کا بھی دورہ کیا ہے. یہ صرف ہندوستان کا دورہ انہوں نے نہیں کیا اس موقع سے، جیسا کہ وہ بتا رہے کہ ہندوستان ہی کیوں ہے جو امن کا گہوارہ ہے. یقیناً ہمارا ملک امن کا گہوارہ ہے، لیکن اس کا یہ قطر مطلب نہیں ہے کہ امام حرم جو ہے دورہ پاکستان کا نہیں کر رہا ہے یا بنگلہ دیش کا نہیں کر رہا ہے. امام حرم تو وہ ہے شیخ سدیس جس کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ وہ یمن میں جو ہے سب سے پہلے بندوق لے کر کے اور باغیوں کو کچلنے کے لیے سب سے آگے پہنچ گئے تھے ابھی پچھلے دنوں، وہ امام حرم ہی تھے. اور جہاں تک سعودی عرب کے بارے میں کہتے ہیں، دیکھیے سعودی عرب میں کوئی نمائندگی نہیں کرتا، لیکن سعودی عرب جو ہے کہاں کیا رول ادا کر رہا ہے اپنا ایک اسلامی ملک ہونے کے ناطے، وہ سب پر آیا ہے. کس طریقے سے وہ سیریا کے جو مہاجرین ہیں ان کو پناہ دے رہے ہیں یا اسرائیل میں لوگوں کو مدد کر رہے ہیں. جن کی جو باتیں ہیں منظور صاحب کی وہ سب بے بنیاد باتیں ہیں. جی نہیں اس ایشو پر آئیں گے. ارشد صاحب آئیں گے اس ایشو پر آئیں گے، کیونکہ ابھی ہم نے مولانا حبیب حیدر صاحب سے کوئی کوشچن نہیں لیا ہے. حبیب حیدر صاحب آپ کے پاس آنا چاہیں گے کہ تین ہمارے جو پینلسٹ ہیں ان کو آپ نے سنا، اور اگر خاص طور سے امام حرم کے ساتھ ہم شیخ علی نجفی صاحب کو بھی جوڑ دیں، عراق کے بڑے عالم دین ہیں، انہوں نے بھی وقت کو دیکھتے ہوئے ہندوستان میں اتحاد اور اتفاق کی بات کی ہے. حبیب صاحب دیکھیے، میں اس بات کو اس نظریے سے دیکھتا ہوں کہ بلانے والے کا مقصد اور تھا اور آنے والے کا مقصد اور تھا. کیونکہ میں اتر پردیش کے اندر ہوں تو میں اتر پردیش کی اور لکھنؤ کے حوالے سے گفتگو کرنا چاہوں گا کہ جن لوگوں نے لکھنؤ میں ان کو دعوت دی تھی اور پیس کانفرنس کرائی تھی، ان کی شخصیت جو ہے وہ متنازع ہے، کیونکہ وہ ایک خاص پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں اور اتر پردیش میں الیکشن آنے والے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بلانے کا مقصد صرف اور صرف سیاسی تھا، اور اس میں سیاست کی بو آ رہی ہے کہ مسلمانوں کو لبھانے کے لیے، ان کے ووٹ حاصل کرنے کے لیے جو وہاں کے امام ہیں ان کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے. اور اگر وہ اتحاد کی بات کرتے ہیں تو وہ خود جو یہاں پہ اور مسلک کے علماء ہیں ان سے ملاقات نہیں کرتے ہیں، تعلقات جو ہے وہ نہیں رکھتے ہیں، استوار نہیں ہیں، تو لہٰذا ان کی شخصیت مشکوک ہے، ان کے ارادے اور نیت مشکوک ہے. اور جہاں تک امام کعبہ کی بات ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے آنے کا مقصد یہ ہے، اور یہ جتنے بھی دورے چل رہے ہیں ان کے، چاہے وہ ہندوستان ہو یا پاکستان ہو، اتر پردیش ہو، بہار ہو، مقصد یہ ہے کہ آج دیکھیے پوری دنیا میں اسلامی دہشت گردی ایک مسئلہ بن چکا ہے، ایک عالمی مسئلہ ہے، اور دنیا یہ بھی جان چکی ہے کہ اسلام دہشت گردی کو پروموٹ نہیں کرتا، سپورٹ نہیں کرتا، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سعودی عرب اسلامی دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے، اسے پروموٹ کر رہا ہے. امریکہ کے وائس چانسلر نے اس بات کو بمانگ دہل کہا تھا کہ سعودی عرب اسلامی دہشت گردی کو فنڈ کرنا، سپورٹ کرنا بند کر دے، اور سعودی عرب کا خاموش رہنا اس بات کا ثبوت ہے کہ واقعاً جو ہے وہ دبے پاؤں سازشیں ہو رہی ہیں اور دہشت گردی کو ہوا دی جا رہی ہے اور اس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے. اگر واقعاً یہ اس کی بات کرتے ہیں، اتحاد کی بات کرتے ہیں، تو امام کعبہ آ کے ایک مخصوص مسلک کے علماء سے آ کے کیوں انہوں نے ملاقات کی؟ آپ کو یہ شرم آنی چاہیے کہ ایک مخصوص مسلک کے علماء سے آ کے کیوں ملاقات کی؟ انہوں نے تمام مسلکوں کے علماء کرام سے آ کے ملاقات کیوں نہیں کی ہے؟ انہوں نے تمام مسلکوں کے علماء کرام سے ملاقات کیوں نہیں کی ہے؟ وہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ یمن میں جو خوریزی ہو رہی ہے سعودی عرب کی طرف سے اس کی وہ مخالفت کیوں نہیں کرتے؟ فلسطین میں جو مسلمان مارے جا رہے ہیں سعودی عرب ان کی حمایت کیوں نہیں کرتا ہے؟
وہ کیوں اسرائیل کی مذمت نہیں کرتے ہیں؟ کیا ٹرم آپ نے استعمال کیا؟ سعودی عرب جس طریقے سے دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے پوری دنیا جانتی ہے۔ ختم کرتے ہیں کہ اسلام کا دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں ہے اور آپ اسلامی دہشت گردی ایک مسلک کے علماء کرام سے ملنے آنے کا کیا مقصد ہے؟ کون سا جملہ ہے؟ پچھلی مرتبہ امام کعبہ لکھنؤ میں تشریف لائے تھے، پچھلی مرتبہ امام کعبہ لکھنؤ میں تشریف لائے تھے، اور امام کعبہ ہمارے اس بار بھی تجربات لکھنؤ میں بہت گئے تو وہ تلخ ہوئے۔ ندوے بھی تشریف لے گئے اور انہوں نے جو شیعہ علماء کرام تھے ان سے بھی انہوں نے ملاقات کی، یہاں تک کہ شیخ علی نجفی صاحب سے بھی انہوں نے ملاقات کی، ایک ہی ڈائس پر نظر آئے، ایسا نہیں تھا جی نہیں، وہ تو عراق سے تشریف لائے، وہ بھی خود مہمان تھے، لیکن یہاں کے جو مقامی علماء کرام ہیں ان سے ان کا ملاقات کرنا بہت ضروری تھا۔ ان کو اطلاع بھی نہیں دی گئی، ان کو بتایا بھی نہیں گیا کہ امام کعبہ یہاں پہ آ رہے ہیں۔ نہ خالد رشید فرنگی محلی صاحب جنہوں نے ان کو دعوت دی تھی، انہوں نے یہاں کے شیعہ علماء کرام سے کو دعوت بھی نہیں دی ملاقات کرنے کے لیے۔ وہ خود ان سے تعلقات جو ہے استوار نہیں رکھتے ہیں اور تعلقات جو ہے منقطع رکھتے ہیں، اور وہ ایک مقصود خالد رشید فرنگی محلی صاحب جنہوں نے ان کو دعوت دی تھی، وہ سماجوادی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اور کیونکہ الیکشن نزدیک ہے اور مسلمان سماجوادی پارٹی سے ناراض ہے۔ جی نہیں ٹھیک ہے حبیب صاحب، سماجوادی پارٹی سے مسلمان ناراض ہے، صرف مسلمان۔ عابد صاحب آپ کے پاس آنا چاہیں گے، عبد الرحمن عابد صاحب آپ کے پاس آنا چاہیں گے کہ مکتبہ فکر کے حساب سے مسلکی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو ہندوستان میں جو مسئلہ ہے مسلمانوں کا بڑا پیچیدہ ہے۔ جی میں وہی عرض کرنا چاہتا ہوں، دیکھیں میرے فاضل دوست مولانا حبیب حیدر صاحب جس بات کو کہہ رہے ہیں کہ صاحب امام حرم نے یہاں پر شیعہ علماء سے یا کسی دوسرے مسلک کے علماء سے ملاقاتیں کیوں نہیں کی ہیں، تو مولانا خود سمجھدار آدمی ہیں، تعلیم یافتہ ہیں، ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ مہمان منحصر ہوتا ہے اپنے میزبان پر، اور میزبان کے تعلق سے انہوں نے اپنی رائے خود پہلے ہی ظاہر کر دی۔ حالانکہ یہ ان کی رائے، یہ میری رائے نہیں ہے، میں اس کو پھر بھی ان کی ہی رائے سے میں اس بات کو کہہ سکتا ہوں کہ جب آپ نے یہی بات کہہ دی کہ صاحب ان پر آپ کو اعتماد نہیں ہے، پھر آپ امام حرم کا قصور کیسے تسلیم کر رہے ہیں کہ انہوں نے ملاقات نہیں کی؟ وہ تو مہمان ہیں، میزبان جن سے ملوائیں گے وہ ان سے ملیں گے۔ آپ نے ابھی جنہوں نے امام حرم کو دعوت دی تھی لکھنؤ کے اندر، ان کے ساتھ منچ پہ موجود تھے، ان سے ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ میری بات سن لیجئے مولانا، دیکھیے جن کو امام کعبہ کو دعوت دی تھی لکھنؤ کے اندر، ان کو دعوت دینی چاہیے تھی۔ دوسری بات میں آپ سے عرض کروں کہ ہندوستان کی سرزمین سے اگر اتحاد مسلم کا پیغام امام حرم کی زبان سے نکلے گا تو کیسے اثر نہیں کرے گا؟ حضور یہ ہندوستان کی سرزمین تو وہ سرزمین ہے کہ جس نے عالمی سطح پر مسلمانوں کی رہنمائی کی ہے۔ جب ترکی میں خلافت کا خاتمہ ہو گیا تو اسی ہندوستان کی سرزمین سے آواز بلند ہوئی تھی خلافت کی حمایت میں، اور جب ایران پر آفت آئی تھی، امام خمینی پر معاملہ آیا تھا، تو اسی ہندوستان کی سرزمین سے شیعہ، سنی، بریلوی، دیوبندی سب لوگوں نے متفقہ اور مشترکہ آواز بلند کی تھی۔ بالکل اس میں کوئی شک نہیں۔ پھر آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ صاحب ہندوستان کی سرزمین سے اگر اتحاد مسلم کا پیغام امام حرم بلند دیتے ہیں تو وہ فائدہ مند نہیں ہے؟ جہاں تک رہ جاتا ہے معاملہ دوسرے مسلم ممالک میں جہاں مسلمانوں کے سلگتے ہوئے مسائل ہیں، یقینی طور پر امام حرم کو وہاں بھی جانا چاہیے، اور مفتی اعجاز ارشد صاحب نے بتایا دنیا میں جتنے بھی فسادات ہو رہے ہیں، لیکن اگر کہیں نہیں گئے ہیں ابھی ان کو اور جانا چاہیے، میں اس بات کو کہتا ہوں۔ اور رہ گئی بات یہ کہ سعودی عرب جو ہے وہ اسلامی دہشت گردی کراتا ہے یا بالکل آپ نے اس بات کا اعتراف کر لیا، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بنیادی طور پر بالکل غلط ہے، بلکہ سچائی ہے اس میں آپ جو ہے یا تو اسرائیل کے پروپیگنڈے کا شکار ہیں یا امریکہ کے اس پروپیگنڈے کا شکار ہیں جو مسلم ممالک کو، مسلم حکومتوں کو اسلام کا نہیں اسرائیل کی تو مخالفت کرتا ہی نہیں ہے سعودی عرب۔ ہم تو اس بات کی شکایت کر رہے ہیں کہ فلسطین کی حمایت کیوں نہیں کرتا ہے سعودی عرب؟ ہم تو اس بات کی شکایت کر رہے ہیں فلسطین کی حمایت ایران کرتا ہے، سعودی عرب کیوں نہیں کرتا ہے؟ وہ وہاں کی مقامی سیاست ہے، اس سیاست کے معاملوں کو آپ یہاں پہ نہ جوڑیے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں ہندوستان کے آئینے میں دیکھا جائے، ہندوستان کے آئینے میں بات کی جائے، اگر امام حرم کا ہندوستان کا دورہ ہے ہندوستان کے آئینے میں ہی دیکھا جائے، منظور احمد صاحب آپ کو نہیں لگتا ہے کہ اگر ہندوستان کے مسلمانوں کی بات کر لیں، اتحاد و اتفاق کی بات کر لیں، آپ کو نہیں لگتا ہے کہ اتحاد کو فروغ دیا جا سکتا ہے جب چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہمارے ملک کی جو ہیں وہ کامن منیمم پروگرام بنا کر اتحاد کر لیتی ہیں، تو کیا مسلمان کامن منیمم پروگرام کے ایجنڈے کے تحت ایک بینر کے تلے نہیں آ سکتے ہیں؟ دیکھیے مسلمان جتنے بھی دنیا میں ہندوستان میں بستے ہیں یقیناً سبھی ایک پلیٹ فارم پر ہیں، جب بھی کوئی بات ہوتی ہے تو مسلمانوں کی بات ہوتی ہے تو یقیناً مسائل شریعہ ہمارے اختلافات عقائد کے ہیں،
ہمارے اختلافات نظریات کے ہیں، اصولی اختلافات ہمارے مفتی صاحب کے ساتھ ہوں یا حبیب صاحب کے ساتھ ہوں، ہمارے یہ جو اختلافات ہیں وہ اصولی اختلافات ہیں، نظریاتی اختلافات ہیں، عقائدی طور پر ہمارے اختلافات ہیں، لیکن بات جہاں تک کہ ہم وطن ہونے کی تو ہمارے ہم وطن ہیں، لیکن بات جہاں تک ہوتی ہے کہ بھئی ایک بینر کے تلے ہم اس وقت تک نہیں آ سکتے جب تک عقائد ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ میچ نہ کرے گا۔ عقائد میچ ہونا چاہیے۔ آج مفتی صاحب کا آنا، مفتی صاحب کے کچھ جملے اچھے جملے ہیں، لیکن ان کے اندر میں کہیں نہ کہیں کچھ ایسی بو آ رہی ہے جو سپورٹ ہو رہا ہے کہ وہ سعودی ان کا سپورٹ کر رہی ہے۔ کہاں عقیدے الگ ہو گئے؟ یہ فروعی اختلافات کو ارے محترم، اگر عقائد ایک ہوتے تو آج یہ نوبت ہو کر کے ہم آپ ایک دوسرے کے ساتھ اس اسٹیج پر نہ ہوتے۔ اختلافات ہیں۔ آپ سینئر صحافی ہیں میرے عزیز، آپ سینئر صحافی ہیں، اگر عقائد میں اختلاف نہ ہوتا تو یہ جو کنڈیشن ہماری بنی ہوئی ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ عبد الرحمن صاحب یہاں ایک پلیٹ فارم پر اس اسٹیج پر آ کر بات نہ کر رہے ہوتے۔ بالکل ٹھیک ہے منظور احمد صاحب، وقت ہمارے پاس بہت کم ہے۔ منظور احمد صاحب وقت، عابد صاحب، اعجاز صاحب، حبیب صاحب، وقت ہمارے پاس بہت کم ہے۔ موضوع بڑا وسیع تھا اور اس پر گھنٹوں ہم بات کر سکتے تھے، کیونکہ اب وقت ہمیں اجازت نہیں دیتا کہ آگے بڑھے، لیکن وقت کی یہ ضرورت ہے کہ آپس میں بھائی چارے اور اتحاد کو فروغ دیا جائے، پیار محبت کو بڑھایا جائے۔ بگ بلیٹن میں شامل ہونے کے لیے تمام مہمانوں کا بہت بہت شکریہ۔ آج بگ بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی، کل پھر کسی بڑے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آداب۔